भाई इसका जवाब दे दें, जो झूठ बोला है इसकी दलील दें। आपने कहा ओरिजिनल हदीस, उन्होंने जाती बात की थी भाई, जो बात की है, जो झूठ बोला है, तो आप लोगों से कोई भी आप जो बात करते हो आपके पास सबूत नहीं होता। ठीक है, अब आप बता दें भाई, सबूत आप नहीं दे रहे। मैंने सवाल किया है, ट्रूथ सीकर साहब आप नहीं सबूत दे रहे। आपने कहा चीखे मारी जा, चलो सबूत कौन नहीं दे रहा, मतलब तुम्हारा मसला है। अब देखिए, अब आप तू तकरार पे आ गए, अब आप तू तकरार पे आ गए हैं। आपने कहा कि ओरिजिनल हदीस में मिनत समा के अल्फाज नहीं थे, बाद में डाले सबूत दे रहे। हदीस है, अभी ज़हीर रेड्डी साहब ने कहा था एक सही हदीस है जो उनके दावे के खिलाफ है, वो मुझे बता दें। ठीक है, बस ठीक है, बता दें। नाइट राइडर भाई, अब नाइट राइडर भाई प्लीज यार, नाइट राइडर भाई प्लीज यार, आपने 10,000 दफा भी दोहराना ना, इसने नहीं। नाइट राइडर भाई ना करे ना, ना करे नाइट राइडर भाई। नाइट राइडर भाई, लोगों को पहले पता तो लगने देना ये झूठ का कितना झूठा बंदा है। वो मुझे इसका सवाल लेंगे, पहले लोगों को ये देखें जो बंदा इतना झूठा है। मैं जरा बंदे को लोगों को सामने लाने थे, दो बात करनी आती है ना। अच्छा भाई आप बताएं, देखें ओ भाई बात सुने, आपने कहा आपने जो झूठ बोला है ना उस पर दलील दे दें, उसको सबूत दे दें मुझे। आपने कहा पहले जो ओरिजिनल हदीस है उसमें ये अल्फाज नहीं थे, बाद में डाले हैं, इसका सबूत दे दें। बात की सबूत दें हदीस, मैं एक हदीस बता दें जो उनके दावे के खिलाफ हो, एक सही। ठीक है, अच्छा ठीक है, अब आपके पास नहीं है। अच्छा अब चीखे मारो नहीं है ना, चैलेंज है देखिए, अभी इनकी चीजें सुननी है, चैलेंज है। हाँ जी, लेकिन एक भागना चाह रहे हैं ना, भागना चाह रहे हैं। ठीक है साहिल भाई, पता चल गया इनके पास नहीं है। नाइट राइडर भाई कोई बात नहीं ना, दो इधर ये हदीस सही, ये सही हदीस भी ले लेना। नाइट राइडर भाई वो हदीस देते हैं इनको। यार आप कोई डिसाइड कर लें यार, पहले आप यार एक मिनट। ठीक है नाइट राइडर भाई प्लीज। अच्छा आपने देखें ट्रूथ सीकर साहब, आपने एक बात की है ना, झूठ बोला है आपने। मैं आपको कह रहा हूं आपने झूठी बात की है, आपने किज़ब बयानी की है, आपने 2-3 गालियां और निकाल लो। आपने एक बात की है, अगर आपके पास इसका सबूत है सबूत पेश करें, नहीं तो माजरत करें। आप कहें कि मैंने गलत बयानी की थी। आपने कहा कि हदीस में मिनस्समा के आपने कहा ओरिजिनल ये अल्फाज नहीं थे, बाद में डाले हैं। आपने तो इस सारे ज़हीरा हदीस पे आपने तो शकूक व शुबहात पैदा करने की कोशिश की है। आपके पास इस पे सबूत है तो दे दें, नहीं तो हदीस पे झूठ बोलने पर माजरत कर लें। शाबाश जी। इन मुसलमानों का ये हाल है कि एक अल्लाह के भेजे का इनकार कर बैठे हैं और एक भी दलील इन लोगों के पास नहीं है। एक सही हदीस ये नहीं दिखा सकते जो उनके दावे के खिलाफ। जबरदस्त। और अच्छा जी, अब आगे हैं जी, प्रोग्राम करने बैठे हुए हैं, बस इल्जाम बाजी पकड़े गए सीकर साहब, मैंने कल ये हैदर साहब थे, मैंने कहा कोई हवाला सामने पेश करें। अच्छा सीकर साहब आप पकड़े गए हैं ना, मैंने पकड़े गए हैं, फिर मैं नीचे जवाब दे रहा हूँ, इनको जवाब दे दिया, फिर उसी सवाल को रिपीट करी जा रही है। ट्रूथ सीकर साहब चीखे ना मारे, सबूत दें, चीखे ना मारे, सबूत दें, एक सही हदीस दिखा दें। अच्छा जो उनके बता दावे के खिलाफ हो। ट्रूथ सीकर साहब चीखे ना मारे, सबूत दें ना। सामने खुला है, आपने जो बात किया उसका सबूत है कि नहीं है? आपने जो बात किया सबूत है कि नहीं, ये बता दें पहले, फिर बात करते हैं आगे। ट्रूथ सीकर साहब मुझे हदीस बता दें, मैंने कंप्यूटर खोला हुआ है। अच्छा ठीक है, मैं बताता हूँ। नहीं वो कंप्यूटर, उसी कंप्यूटर से मुझे वो दिखाए ना मिनस्समा के ओरिजिनल में आपने देखे कितना बड़ा झूठ बोला है और आपका झूठ पकड़ा गया है। हदीस पे झूठ बोलते हुए आपको शर्म नहीं आती है? कोई शर्म है? सबूत नहीं तो लाएं सामने यार, कुछ अल्लाह से डर जाएं, अल्लाह से डर जाएं। मुझे, मैं आपको बताता हूँ, वो हदीस मुझे दिखाएं जिसमें लिखा हुआ है। आपने कहा देखें, आपने सबके सामने हदीस पे झूठ बोला है। आपने कहा ओरिजिनल हदीस में अल्फाज नहीं थे, बाद में डाले हैं। भाई मुझे ये अल्फाज बता दें। शाबाश। आपने कहा ना ओरिजिनल में नहीं थे, सबूत दो यार। हाँ जी, मैंने कंप्यूटर खोला हुआ है जी। हाँ पकड़े गए हैं। ट्रूथ सीकर साहब हदीस नंबर बताएगा? अच्छा मैं बताता हूँ। अच्छा ठीक है, वो बताता हूँ। अच्छा बता रहे हैं। अब अच्छा फिर क्या करना है? लो जी, अब सब ने सुन लिया। नाइट राइडर भाई अगर कोई हदीस लो जी, ठीक है अब खत्म कर रहे हैं। लो जी सारे भाई सुन लें
یہ شخص ایسا ہے کہ جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ بولا ہے، جھوٹ بولا ہے اس نے. بھائی ٹھیک ہو بھائی، آپ نے جو بندہ جھوٹ بولے گا وہ دل کھول کے جھوٹ دے دیں. میں بتا دیتا ہوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. جس نے مجھ پر، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھ پر جھوٹ بولا وہ اس کا ٹھکانہ جہنمی ہے. تو آپ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بارے میں آپ نے جہنمیوں والا کام کیا ہے. آپ نے کہا کہ من السماء کے الفاظ اوریجنلی حدیث میں نہیں تھے، بعد میں کسی نے ڈال دیے ہیں. اس بات کا ثبوت دے دو. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس بات کا ثبوت دے دیں، نہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق آپ جہنمی ہیں. ٹروتھ سیکر صاحب، آپ نے بات کی، اس کا ثبوت دیں، ایسے لاف گزاف نہ ماریں. اے جی اوریجنلی دیکھیں کیا کہنا ہے کہ اوریجنلی من السماء کے الفاظ حدیث میں نہیں تھے، بعد میں ڈالے ہیں. یہ جو بات آپ نے کیا یہ مجھے اس کا ثبوت دے دیں. شاباش. سوال میں نے کر لیا کہ ان کے دعوے کے خلاف حدیث دے دو. اب ہر طرح کی گالیاں، الزام بازی، اس بات پہ نہیں آنا کہ بھائی وہ حدیث دے دو. اچھا وہ بھی دیتے ہیں. چلے جی اب سب کو پتا چل گیا ہے. کسی نے نہیں دیا ڈاکٹر صاحب، اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ سیریس انسان نہیں ہیں. اب دیکھ لو جی، اب آپ چیخیں مارو گے. چلیں یار، اچھا جی آگے، اب دیکھیں جی. ہاں ٹھیک ہے، اب آپ آگے لے کے چلنے ہیں، آگے چلتے ہیں. اب دیکھ لیں اس کا نتیجہ نکال کے اب آگے چلتے ہیں. دیکھ لیں جی، میں نے کہا تھا نا کہ یہ لوگ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس نے کتنی دیدہ دلیری سے جھوٹ بولا ہے. گالی اگر میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی ہے، میرے آقا نے فرمایا جو مجھ پر جھوٹ بولتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. اگر اس کو تکلیف ہو رہی ہے اس بات کی، کیوں کہ اس بندے نے جھوٹ بولا ہے، آتے ہی اس بندے نے کہا، اس نے کہا کہ اوریجنلی من السماء کے الفاظ حدیث میں نہیں تھے، بعد میں کسی نے ڈالے ہیں. اب یہ دیکھیں حدیث پہ جھوٹ باندھا ہے نا. میں نے اس بات کا کہا کہ اس کا ثبوت دے دیں. معنی السماء، السماء، السماء کے الفاظ بھائی چلو من السماء یا السماء، جو من السماء ہے. ہاں چلے السماء، چلو من السماء یا چلے نائٹ رائڈر بھائی، پھر وہ یہ نا الفاظ کے دندے میں وہ جانا چاہ رہا ہے. چھوڑ بات یہ ہے جس حدیث کی بات کر رہے ہیں اس میں من السماء ہے نا. ہاں میں آسمان سے نزول ہوگا نا، یہ بات ہے. من السماء، من السماء کے آسمان سے نزول. ہاں اب یہ انہوں نے بات سنیں، آپ نے یہ کہنا ہے وہ اچھا وہ آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے جو بتایا نا کہ من السماء کے الفاظ اوریجنلی حدیث میں نہیں تھے، بعد میں ڈالے ہیں، وہ آپ نہیں دے سکے. دیکھیں کس طرح آپ دیدہ دلیری سے جھوٹ بولتے ہیں. ٹروتھ سیکر صاحب، تو میرے بھائی بات سنیں، آپ حسینی صاحب کی براڈ پہ بیٹھ کے بھائی یہ ثابت ہو گیا کہ ان کے پاس نہیں ہے. ہاں تو جو مزید کتنا گھسیٹنا ہے، ثابت ہو گیا بھائی وہ ان کے پاس نہیں ہے. ہاں بالکل. میں سیکر صاحب، حسینی صاحب اس کے ساتھ جی یوٹیوب، یہ ان کی دلیل ہے، یہ حالت ہے اس بندے کی. لیکن میں جو یوٹیوب پہ موجود ہے، یوٹیوب پہ وہ بھی یوٹیوب. بات سنو اس کا جواب، بات سنیں اس کا جواب یوٹیوب پہ موجود ہے. جو سوال میں نے کیا اس کا جواب کب دینا ہے؟ صحیح نہیں تو پھر جھوٹ کیوں بولا تھا؟ اچھا آئندہ جھوٹ نہیں بولنا. بات سن لیں جی، بسم اللہ. ٹھیک ہے بات سن لیں. میں ہمت کریں. ٹھیک ہے اب ٹھیک ہے اب ہمت کرتے. آئندہ نا یہاں پہ بات کرنی ہے تو سوچ سمجھ کے کرنی ہے. یہ کوئی حسینی صاحب کی براڈ نہیں ہے. وہاں پہ میں نے وہ سنا ہے، آپ کہہ رہے ہیں میں آپ کو گالی دوں بھی، میں تو گالیاں نہیں نکالتا، لیکن آپ کی بات سنیں، آپ کے بھائیوں نے، میں نے سنی ہے بات تو سنو بھائی، میں بتاتا ہوں ایک منٹ. آپ کے بھائیوں نے کہا ہے کہ چے کا لفظ بول کے کہا ہے کہ آپ ادھر وہ پیش کرتے ہو. دیکھیں ایسے نہیں، آپ کے بھائیوں نے گالیاں نکالی ہیں، میں نے نہیں نکالی. آپ کے بھائیوں نے کہا ہے کہ ٹروتھ سیکر حسینی صاحب کی براڈ پہ چے پیش کرتے، تو اس لیے آپ میرے لیے ایسے الفاظ نہ بولے. اب آپ کو نا
ठीक हो गया, चलें ठीक है जी। इनको ना म्यूट ना करें भाई, इनको कोई भाई म्यूट ना करे प्लीज। आप रुक सकते हैं साइंस साहब की। अच्छा ठीक हो गया। वो तो आपके भाइयों ने कहा कि आप उधर जाके वो पेश करते हैं, तो भाई मैं नहीं वो लेता। अब नाइट राइडर भाई आपको आप वो बता देते हैं, नाइट राइडर भाई अब आपको बता देते हैं। वैसे ट्रूथ सीकर वैसे मजा तो आया होगा, है ना भाई? गालियां तो तुम लोग हर वक्त देते हो, तुम हो गालीबाज, इसमें क्या कोई गालियां तो आपको मरज़ियों ने दी हैं। उन्होंने कहा आप हुसैनी साहब की ब्राड पे 6 पेश करते हो, हर वक्त मरज़ियों ने बोला आपको। सबूत होता नहीं। कल मैंने वैसे मजा आया बगैर सबूत के बात करने का। हवाले दें, इन्होंने हवाले जो भी दिए एक हवाला सामने नहीं ला सके। चले ठीक है, अब पता चल गया। ट्रूथ सीकर साहब आपने हदीस पे झूठ बोला था, मैंने पकड़ लिया आपका, चीखे मारे। चले आप नाइट राइडर भाई आपको बताते हैं। चलें जी नाइट राइडर भाई अब इनको बता दें। गालियां हो गई काफी। अच्छा जी, अच्छा जी, एक हदीस अब खामोश हो। अब इनको जो मैंने बात की थी, जिस पर ये ऊपर चढ़े आए हैं, मैंने एक बात की थी कि जो मिर्जा साहब या ये जो इनकी जमात है ना, वो अहादीस को ले लेते हैं। जवाब देना यार एक अब भाई चुप मुंह में जुबान रखें। भाई मेरे सवाल का जवाब दो ना, टाइम आके का बेस करने आ गए हो। तो मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? मैं बदतमीजी करेगा यार, मैं अब क्या कर रहा हूँ? यार मैं क्या कर रहा हूँ? बात नहीं हो पाएगी। यार मैं जो आप करने लगे हैं ना, वो हमें बड़े अच्छे तरीके से करना आता है। बात करने देना यार, ये आप कोई ना बोले प्लीज, इसको रोने दो, ये रोने आया ऊपर। मुझे सिर्फ हदीस बताएं आप, जाके हदीस का नंबर बताएं। ना और रोले मैं क्या कर रहा हूँ? मेरी बारी है, ये बात करने दे। या अपने रोना रोए, इसका नंबर दे दे भाई। मैं रोए यार, ये बंदा क्यों राइडर भाई के 2 मिनट लगा। जब मैं 2 मिनट की बात नहीं है हैदर भाई, मुझे वो हदीस का नंबर दे देना प्लीज। नहीं को बोले जब मैं बात कर, ओए जब मैं बात करूंगा भाई, आप बात मुकम्मल करें, मैं इसको बाद में ले लेता हूँ। नहीं ना उतारा करें यार। चले ठीक है कोई बात नहीं, आप बात कर लें फिर उससे। सही कह रहे हैं आप, बात कर लें। चलें ले लेते हैं उनको, बात करें आप पूरी कर लें, फिर उनको ले लेते हैं। बात ये है कि गंदे किस्म के लोग हैं तो यार गंदे इंसान, चुप करो, मैं बात कर रहा हूँ। बगैर चुप करो, गंदा आदमी, गालियां खानी है फिर तूने, ये करने आया। इसको पता है मैं बात कर रहा हूँ, मैं हदीस दूंगा नहीं। मुंह में जुबान रखो, मैं बात जो कर रहा हूँ, मैंने क्या हदीस शरीफ देनी नहीं। शोर डालना है कि मैं शोर डाल लूं ताकि मैं ये बताऊं ओए मुसलमान हदीस नहीं दे रहे। ये हमने खेले मैट्रिक ट्रूथ सीकर, शोर डालना तुमने। नाइट राइडर भाई बात करें, फिर ऊपर लेते हैं उसको, बात करें। हाँ बस ठीक है, आप नीचे रखें। मैंने ही कहा था ना उतारे, अच्छा किया था उतार के। हाँ जी, नहीं ठीक है, आप करें। अच्छा किया था। अच्छा मैं लोगों को बता रहा हूँ, कुछ लोग बाद में आते हैं, कुछ लोग नहीं, ये क्यों कह रहे हैं कि नीचे रखें? यार आप चुप करें आप। अच्छा आप चुप करें फिर। आप ये बोला ना इसको, फिर मैं नीचे उतारूंगा, आप बात करें। खामोश हो। कुछ लोग नहीं आते हैं, कुछ चले जाते हैं। यार चुप कर जाए, मेरी बात करने दे मुझे यार। अगर ये बोलेगा ना फिर ये इतनी देर में बात हो जानी थी। हाँ चलें बात करें आप। यार ये कोई अखलाकियात है, लोग सुनने बैठे हैं, सुनने दो। इतना रोला डाल दिया, इतनी देर में बात हो जानी थी। करें आप। कोई आपको कोई उसूल भी है? सिर्फ आपके लिए ब्रॉड लगाई हुई है, आपको नहीं देते हदीस चले जाए। क्या हमारा क्या भूख नहीं लगी हमें? ऐसे बिहेवियर कर, ऐसे बिहेवियर कर रहे हैं। बात करें नाइट राइडर भाई, बात करें। छोड़े आप बात करें। अगर बोलेगा मैं नीचे उतारूंगा, बात करें। बस ठीक है, फिर ना उठाना। हाँ ठीक है भाई, आप बात करें। नाइट राइडर भाई शुरू कर दें, बिला तहीर शुरू करें। अच्छा, इनसे मैंने जो बात की थी, पहले मुझे लोगों को बताने दें, मैं आगे हदीस दे रहा हूँ, जरा सब्र कर लें। मैंने कहा था कि जो हदीस इन लोगों के जरा सा भी इन लोगों को फील होना कि इसमें से हम कुछ निकाल सकते हैं, वो हदीस ले लेते हैं। और जिस हदीस से इनके डस पड़ती है ना, इनको इनके अकीदे पर, वो हदीस की या बातिल तवीलात करेंगे या उसको छुपा लेंगे, नहीं बयान करेंगे। ठीक है। अच्छा, अब मैं हदीस देता हूं जिसमें 73, ठीक है, निकाल लें आप। 73 हदीस में ये सारा दिन इनकी ब्राडों पर एक आने वाला आएगा। किसकी है 73? मुस्लिम शरीफ की। एक आने वाला आएगा, एक आने वाले का रसूलुल्लाह से बताया। अब मेरी बात में नहीं बोलना, मुझे बात पूरी करने दे, आपको टाइम मिलेगा, जरा सब्र करके बैठ जाए। ट्रूथ सीकर साहब, आप बच्चे नहीं हैं, ठीक है? अब मेरी बात में नहीं बोलना आपने। अब ये इनसे मैं ये पूछता हूं, मैंने तो आज तक इनसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम नहीं सुना जब ये हदीस बयान करते हैं ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आने वाले का बताया। छुपाते हैं ना, क्यों? कि
وہ ایک آنے والے کا نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن مریم، المسیح ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم بارہا احادیث میں بتایا. یہ ہے دلیل کہ یہ رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام نہیں بتاتے. کیوں؟ ان کے عقیدے پر ڈز پڑتی ہے، ان کا عقیدہ پاش ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو ایک آنے والا ہے نا، وہ ایک آنے والے ان کا نام بتایا ہوا ہے. یہ بتاتے ہیں؟ نہیں بتاتے. ہم ان کے منہ سے نکلواتے ہیں، یار وہ ایک آنے والے کا نام تو بتا دو، وہ نام تو بتا. اچھا وہ جب ہم کہتے ہیں نا نام بتا دو، اس میں بھی ہمیں کوئی 10,000 منتیں کرنی پڑتی ہیں بھائی. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بتایا، آپ کیوں چھپا رہے ہیں؟ نام تو بتا دو. پھر جا کے ان کے منہ سے نکلتا ہے ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم. اچھا جس چیز کو یہ لے لیتے ہیں، 4 مرتبہ نبی اللہ نبی اللہ نبی اللہ کہا ہے، 4 مرتبہ نبی اللہ آنے والے کو آنے والے کو آنے والے کو 4 مرتبہ. اب یہ کیا کر رہے ہیں حدیث کے ساتھ؟ یہ کیا کرتے ہیں حدیث کے ساتھ؟ یہ حشر کرتے ہیں. بھئی مسلمان بیان کرے تو کیا بیان کرے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یبعث اللہ عیسیٰ ابن مریم، اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم کو بھیجے گا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے عیسیٰ نبی اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وہاں لکھا بھی ہوا ہے عیسیٰ نبی اللہ، عیسیٰ نبی اللہ. نام نہیں لیتے تو کیوں چھپاتے ہیں نام؟ بتائیں. ہم نے تو ان کے منہ سے کبھی آج تک نہیں سنا کہ یہ کہتے ہوں کہ عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے. اور نبی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا، نبی اللہ نے عیسیٰ نبی اللہ فرمایا ہے. عیسیٰ نبی اللہ، عیسیٰ نبی اللہ 4 مرتبہ. یہ بتاتے نہیں ہیں، صرف نبی اللہ نبی اللہ نبی اللہ کرتے ہیں. یہ ایک ہی حدیث آپ کے لیے کافی ہے بھائی، اور بھی بہت سی ہیں، لیکن یہ ایک ہی حدیث آپ کے جو آپ دھوکہ کرتے ہیں نا مسلمانوں کے ساتھ اور اپنے لوگوں کے ساتھ، وہ یہی کافی ہے. اس کا ڈینائی کریں کہ آپ ایسے بیان نہیں کرتے جیسے میں نے کہا. زبر. ان سے مطلب یہ ہے کہ یہ بتائیں گے کہ یہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا نام کیوں نہیں لیتے، یہ بتانا. کیوں نہیں لیتے بتاتے ہوئے؟ ہاں جی بتائیں جی. او بھائی مجھے حدیث میں یہ بتائیں کہ کیسے ان کے دعوے کے خلاف ہے بھائی. یہ ان کے دعوے کے خلاف ہی تو ہے. یہ تو بتائیں نا کیسے. ہاں یہ اس لیے ان کے دعوے کے خلاف ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم اور عیسیٰ نبی اللہ، اور مرزا صاحب کہتے ہیں میں ہوں وہ نبی اللہ اور میں ہوں وہ عیسیٰ ابن مریم. یہ دعوے کے خلاف ہی تو ہے. اس لیے کہ اس کا تو جواب موجود ہے نا کہ جب میں بات سنیں، جب ان کے 2 حلیے بیان ہوئے حدیث میں، ٹھیک ہے، پھر میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث رکھتا ہوں. یہ دیکھیں sunnah.com پہ آپ دیکھ لیں، یہ ہے صحیح مسلم 155F. ٹھیک ہے، یہاں پہ ان کو کہا گیا کہ وہ تم میں سے ہوں گے، تمہارے امام تم میں سے ہوگا. ٹھیک ہے، میں آپ کو اگر کھول کے دیکھ لیں، اب جو تم میں سے ہوگا حضرت عیسیٰ